अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, मजहर अब्बास साहब और रसूल बख्श साहब। नाज़रीन, पहलगाम वाक़े को तकरीबन 10 रोज़ गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक भारत की जानिब से इस मामले की तहकीकात के बाद वाज़ेह सबूत पेश नहीं किए गए। उल्टा आलमी हमदर्दी समेटने की भी कोशिश नाकाम दिखाई दे रही है, क्योंकि एक तरफ अमरीका की जानिब से वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है कि जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जाए और जिम्मेदारी के साथ इस मामले को हल किया जाए, जबकि दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास भी बुलाने पर गौर हो रहा है, जिसमें पाक भारत कशीदगी और तनाव कम करने पर बातचीत हो सकती है। इसी मामले पर पाकिस्तान में भी कुछ अहम मुलाकातें हो रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज UAE की सफ़ीर ने भी मुलाकातें की। इसके अलावा दीगर ममालिक के सफ़रा से भी मुलाकातों का सिलसिला और राबतों का सिलसिला जारी है। हमारा पॉइंट ये है कि क्या आलमी बरादरी का दबाव भारत पर कारगर होगा या नहीं। सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि एक तो गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया भारत ने और जंगी जुनून में मुब्तला है, लेकिन जो वो चाह रहा था आलमी बरादरी से वो उसको नहीं मिल रहा। क्या आलमी बरादरी का दबाव कारगर होगा भारत पर? देखिए, आपने अपने इब्तदाइये में जब 10 रोज़ की बात की तो 10 रोज़ के अंदर पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ममालिक में वो ये तअस्सुर कायम नहीं कर सका कि इस वाक़े में किसी तरह पाकिस्तान मुलव्वस है। और जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने सफारती महाज पर बहुत अच्छा खेला है। और इसकी बड़ी अहम बात यह है कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने और पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि भाई हम इसकी तहकीकात चाहते हैं, आप तहकीकात करवाएं। शफाफ तहकीकात से भारत क्यों गुरेज़ हैं? सबसे बुनियादी बात यह है कि एक वाक़या हुआ है वहाँ पर और जिस पे आप इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं, नंबर एक तो आपकी इल्ज़ाम तराशी कारगर नहीं हो रही। किसी मुल्क ने भारत के मौक़िफ़ की तायीद नहीं की बजाय अमरीका के, और मैं समझता हूँ कि अमरीका के हवाले से हम रिजर्वेशन का इज़हार करते हैं। अमरीका ने बड़ा ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल इख्तियार किया और मार्को रूबियो ने जो टेलीफोनिक कॉल की पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को और जयशंकर को, आप देखें कि उसकी जो प्रेस रिलीज जारी की है अमरीकी एम्बेसी ने, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान इत्तफाक राय है कि इस वाक़े के मुलज़म कटहरे में आने चाहिए। और जयशंकर के हवाले से वो कहते हैं कि हमने ज़ोर दिया कि ये कशीदगी ख़त्म होनी चाहिए। मतलब ये कि जब पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बार बार ये कह रहा है कि भाई आप तहकीकात करवा लें, हम ताउन करने के लिए तैयार है, ये बात उन्होंने लाजमी कही होगी जयशंकर को भी। और आखिर क्या वजह है कि भारत जैसा बड़ा मुल्क, उनके साथ एक वाक़या रूनुमा हुआ है और वो तहकीकात पर नहीं आ रहा? उसकी बड़ी वजह मैं आपको बताता हूँ क्या है। इसलिए कि खुद कंट्रोवर्शियल बन गए नरेंद्र मोदी साहब अपने मुल्क के अंदर। कैसे? इस तरह बन गए कि पहले रोज़ ये वाक़या होता है, बगैर किसी तहकीक के इंडिया ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी। 10 मिनट में आपकी FIR हो गई। और फिर अहम बात यह कि जब आप APC करते हैं तो अपोजिशन लीडर आपके डिफेंस मिनिस्टर को कहता है कि हमारी तो 8 लाख फौज वहाँ पर है, चप्पे चप्पे पे लोगों की तलाशियाँ होती हैं, ये कौन लोग थे, दहशतगर्द कैसे आए, कहाँ चले गए? इतना बड़ा वाक़े के बाद उस पे उसने कहा कि ये हमारी नाहली थी। तो बात है कि नाहली का इतराफ वहाँ पर हो चुका है। भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के साबिक सरबराह ने भी एतराफ़ किया। आप आर्मी चीफ की बात करें, जब आर्मी चीफ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो यही क्वेश्चन उनसे हुआ कि जनाब वहाँ पर हमारी फौज मौजूद थी, वहाँ पर 3 लेयर्स में हमारी सिक्योरिटी थी, कौन आए कौन कर गए? तो वो जवाब देने की बजाय उठकर चले गए। तो बात यह कि इस सारी कैफियत में वो दफाई महाज पर चले गए हैं और पाकिस्तान का बयानिया कबूल किया गया है। अब आ जाए कि पॉलिटिकल सूरत हाल के अंदर आप देख लें कि वहाँ पर जो कैफियत तारी हुई है आज तक वो यकसू नहीं है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अगर 22 अप्रैल से पहले की सूरत हाल देखें तो सियासी महाज पर एक तनाव था, एक टकराव था, एक बेयकीनी थी कि अस्करी महाज पर पाकिस्तान की अस्करी लीडरशिप के जुर्रतमंदाना अंदाज ने पाकिस्तानी कौम के अंदर एक हौसला पैदा किया। सियासी हवाले से पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप ने जो शायद नामुमकिन समझा जा रहा था, जिम्मेदारी का सबूत दिया, इत्तेहाद और यकजहती। और सबसे अहम बात खारजा महाज पर आप देखें कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहा जा रहा है। क्यों सराहा जा रहा है मैं बताता हूँ। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान 2 लफ्ज़ हैं, एक है मुज़ाकरात, एक है तहकीकात। पाकिस्तान वो मुल्क है जो हमेशा से मुज़ाकरात की बात करता था, भारत नहीं आता था। और मुज़ाकरात की बात वो करता है जिसका कोई सियासी केस होता है। पाकिस्तान का एक सियासी केस है मुतनाज़ा इशूज़ के हवाले से
اور تحقیقات کی بات بھائی جب خود جس پہ آپ الزام لگا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ سے تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں، 10 دن ہو گئے آج تک اس بات کا جواب کیوں کر نہیں آیا؟ اس لیے نہیں آیا کہ جی کسی کو یقین ہی نہیں آ رہا، اس لیے کہ جب آپ پر ہوش پر جوش غالب آ جائے کہ فرق بڑا واضح ہو گیا اور پاکستان کی سنی گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو آگے آنے والے وقت کے اندر پاکستان کے بہترین مفاد میں استعمال کرنا چاہیے. رات ہمارے امریکہ کے اندر سفیر نے بڑی حقیقت پسندانہ انداز میں بات کی ہے اور امریکہ اگر اس صورتحال کے اندر اس واقعے کی بنیاد پر بھارت کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا تو پھر کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا. اور ان کا وائس پریزیڈنٹ جو انڈیا میں موجود تھا اس دن، وینس، جے ڈی وینس، اس کا آج سٹیٹمنٹ دیکھ لیں، آج کا سٹیٹمنٹ ہے، اس نے کہا کہ بھارت ایسا طرز عمل اختیار نہ کرے جس کے خطے پر اثرات ہوں. اس نے بھی کوئی واقعے کی تائید نہیں کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ الزام اس پہ دیتے تھے، قصور اپنا نکل آیا، الٹا پھنس گیا. اور شر میں سے خیر یہ ہے کہ پاکستان کے موقف کو پذیرائی ملی ہے. اور یہ دہشت گردی کی جنگ، دیکھیں پاکستان نے تو عالمی جنگ جیت کے دکھائی، پاکستان تو خود ٹارگٹ ہے اور آپ ٹارگٹ کر رہے تھے. پاکستان بیانیے کی جنگ بھی جیت چکا ہے اور بھارت کو اس معاملے پر بھی منہ کی کھانی پڑی ہے. تو ڈاکٹر صاحب جو توقع کر رہا تھا بھارت عالمی برادری سے، وہاں سے بھی تحمل کا مظاہرہ اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. ایسے میں اب آپ کو کیا لگتا ہے بھارت کو کوئی فیس سیونگ چاہیے یا کس طرح سے وہ پریشر جو ہے ریلیز کرے گا جتنا اس وقت مودی سرکار پر ہے؟ دیکھیں بھارت ابھی 2-3 ہفتے لے گا کہ کیا کرے وہ. اور بھارت کا جو ڈائلما ہے، جو مسئلہ ہے، اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ جب آپ بہت زیادہ نظریاتی ہو جاتے ہیں تو بہت سی سیاسی حقیقتوں کو آپ فراموش کر دیتے ہیں. اور چونکہ وہاں کی حکومت جو ہے بڑے تنگ قسم کے ذہنی فریم ورک کے اندر یک طرفہ انداز میں سوچتی ہے، تو انہوں نے یہ سمجھا کہ امریکہ ان کا الائے ہے اور وہ کوارڈ کے ممبر ہیں اور بھی ریجنل ایگریمنٹس کے وہ ممبر ہیں، تو لہٰذا ان کی بات کو مان لیا جائے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ ہندوستان مانے یا نہ مانے، لیکن بین الاقوامی سطح پر جو لوگ اس علاقے کی پالیٹکس کو اسٹڈی کرتے ہیں ان کو یہ پتہ ہے کہ یہ کشمیر کے اندر ایک انڈیا کی جو سیکیورٹی انفراسٹرکچر ہے وہ کتنا بڑا ہے. اس میں آرمی ہے، پیراملٹری فورسز ہیں، ریزرو فورسز ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز کئی قسم کی، ایک نہیں کئی قسم کی انٹیلیجنس ایجنسیز وہاں پہ کام کر رہی ہیں. تو وہاں لوگوں کو پتہ ہے کہ اتنی ہائی سیکیورٹی ہے انڈین کشمیر کے اندر، تو وہاں اس قسم کا واقعہ ہو جائے اور آپ اسے ٹریک ہی نہ کر سکیں، کوئی ریکارڈ پتہ نہیں لگے کہ کون لوگ تھے، چلے گئے، آئے گئے. اور اس سے پھر یہ شکوک ابھرتے ہیں کہ یہ غالباً جو بیان دیا جا رہا ہے وہ کہیں پلینڈ ایکشن تو نہیں ہے. تو اب بھارت کے پاس آپشن کیا ہے؟ دیکھیں بھارت کے پاس جو عقل مندانہ آپشن ہے وہ تو یہی ہے کہ وہ کہے جی ٹھیک ہے اس کی ہم انویسٹیگیشن کروا لیتے ہیں اور ٹینشن کو ڈیفیوز کرے. ویسے بھی ہندوستان میں یہ ایک بیماری ہے، 2014 نہیں اس سے پہلے سے ہے بیماری، 2014 میں تو مودی صاحب آئے ہیں نا، وہ یہ ہے کہ ان میں تھنکنگ یہ ہے کہ نیوکلیئر ویپنز کے باوجود آپ پاکستان کے خلاف کوئی نچلی سطح کی فوجی کارروائی کر سکتے ہیں، جو کہ بڑی خطرناک اور بے معنی قسم کی تھنکنگ ہے. اور اب بھی یہی تھنکنگ انڈیا کے اندر موجود ہے کہ ٹھیک ہے نیوکلیئر ویپن تو ہیں لیکن اس سے نیچے ہم کو سرجیکل سٹرائک کر سکتے ہیں ہم، اور بہت سی انہوں نے کوششیں کی ہیں، ناکام ہوئی ہیں. ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ جو نیوکلیئر ویپنز پاورز ہوتی ہیں وہ براہ راست جنگ نہیں کرتی. اور اس میں انٹرنیشنل کنسرن سب سے بڑا یہ ہے کہ جو کنونشنل وار ہے وہ ایسکلیٹ کر کے نیوکلیئر پہ جا سکتی ہے، خطرہ اپنی جگہ موجود ہوتا ہے. تو لہٰذا جس میں تھوڑی سی بھی فہم ہے، تھوڑی سی بھی عقل ہے، تو کیا انہیں سمجھانے والے نہیں ہیں یا وہ سمجھاتے ہیں؟ نہیں، سمجھنا نہیں چاہتے. سمجھانے والے تو ہیں. اب باقی جو رائد مل رہی ہے یو این سے، امریکہ سے، مڈل ایسٹرن کنٹریز سے، چین سے جو بڑا کیٹیگوریکل بیان آیا ہے، وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھو تم نیوکلیئر پاور ہو، اس قسم کی بےہودگی نہیں کر سکتے. نیوکلیئر پاور زیادہ ذمہ داری، نیوکلیئر پاور جہاں آپ کو قوت دیتی ہے
وہاں آپ پہ ایک ذمہ داری بھی عائد کرتی ہے، اور ذمہ داری عائد یہ کرتی ہے کہ آپ رسپانسبلی بیہیو کریں گے اور ایک بڑی جنگ میں جانے کی کوشش نہیں کریں گے نیوکلیر پاور کے خلاف، جو بالکل نیبرنگ کنٹری ہے آپ کا. لیکن وہاں چونکہ تھنکنگ ہے کہ ہم پھینٹی لگا سکتے ہیں کیونکہ ہم ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی پاور ہے. بات یہ نہیں ہے. بات ہوتا یہ ہے کہ جب تک آپ کو ڈپلومیٹک سپورٹ حاصل نہ ہو کوئی بڑی کارروائی جنگی نہیں ہو سکتی، کیونکہ جنگ صرف ہتھیاروں کے ذریعے نہیں ہوتی، جنگ میں ڈپلومیسی کا بھی ایک رول ہے. تو اس لحاظ سے میرا خیال ہے پاکستان کی جو 2 چیزیں کامیاب ہوئی ہیں، ایک تو یہ کہ وہ انویسٹیگیشن کے لیے تیار ہے، یو این انویسٹیگیشن کر لے یا جو بھی کر لے، اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان گفتگو کے لیے بھی تیار ہے ان معاملات کے اوپر، چاہے وہ ہندوستان سے جو ڈائیلاگ سسپینڈ ہوا ہے. پاکستان کے سفارتی محاذ پر کامیابی اور جس انداز میں بھارت سفارتی انداز میں اپنی جد و جہد کر رہا ہے، ان دونوں میں کیا فرق ہے اور بہتر انداز میں کون آگے بڑھ رہا ہے؟ یہ مجھ سے سوال ہے. جی ڈاکٹر صاحب دیکھیں اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی پرابلم جو ہو رہی ہے، جہاں تک تو واقعہ ہے اس کی مذمت تو ہر ملک کر رہا ہے. دہشت گردی کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا، چاہے وہ انڈیا میں ہو پاکستان میں ہو دہشت گردی. لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ پاکستان نے کروایا اور کوئی ثبوت آپ مہیا نہیں کر سکتے تو عالمی برادری آپ کا ساتھ نہیں دیتی. تیسرا جو انڈیا کی ناکامی ہے کہ یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ دونوں نیوکلیر پاور ہیں. دیکھیے کنونشنل سیکیورٹی میں انڈیا کو ایڈوانٹیج ہے، اسی لیے وہ کنونشنل جنگ کرنا چاہتے ہیں. لیکن جب آپ کنونشنل سے نیوکلیر پہ جاتے ہیں تو پاکستان پیچھے نہیں ہے. پاکستان اور انڈیا تقریباً برابر ہیں. کسی کا کنٹرول نہیں ہوتا. ہاں اس میں خرابی یہ ہوتی ہے کہ ایسکیلیشن کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتی نا. تو نیوکلیر میں پاکستان کو ایک اور ایڈوانٹیج ہے. پاکستان کے پاس جو ہے نا ٹیکنیکل نیوکلیر ویپنز بھی ہیں چھوٹے چھوٹے جو خاص میدان جنگ میں استعمال کیے جاتے ہیں. ڈیلیوری سسٹم ہے، اور آپ کے پاس ایئر کرافٹ ایسے ہیں جو کہ انڈیا کے رافیل کا مقابلہ کر سکتے. اس وقت پاکستان کے پاس ایک ایسا ایئر کرافٹ ہے جو کہ انڈین رافیل کا مقابلہ کر سکتے ہیں. ایک چین نے بھی دیے ہیں جی کوئی لیٹسٹ. دیکھیں چین کے جہاز دیکھیں نا JF-17 تھنڈر جو ہے وہ جوائنٹ پروجیکٹ ہے. J-35 پھر آپ کے پاس J-5 چائنا نے دیے ہیں. اب یہ ہے کہ آفیشلی یہ بات نہیں ہے. پاکستان نے J-35 کے لیے ریکویسٹ کی ہوئی ہے، آفیشلی خاموشی ہے، لیکن ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان کے پاس اس وقت J-35 ایئر کرافٹ موجود ہے پھر جب ہمسائے ایسے ہوں ڈاکٹر صاحب تو پھر تیاری تو بھرپور رکھنی پڑتی ہے نا. مظہر عباس صاحب، گو کہ بھارت نے کسی بھی تیسرے فریق کی مداخلت کی مخالفت کی ہے، لیکن پھر بھی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس بلائے جانے پر غور کیا جا رہا ہے. پہلے تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ بھارت کیوں کسی تیسرے فریق کی مداخلت پر اعتراض کر رہا ہے؟ اگر تو نیوٹرل وینیو پر آپ نے تحقیقات کرنی ہے اور آپ سچے ہیں تو پھر تحقیقات کرنے دیجئے. دیکھیں وہاں جو مختلف جواز پیش کیے جاتے ہیں جب آپ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کی بات کرتے ہیں، اور وہ پھر جو انڈین پارلیمنٹ پہ اٹیک ہوا تھا یا 26/11 جو ہوا تھا، ان ساریوں کی مثالیں دیتے ہیں. یہاں جو پرابلم ہوئی انڈیا کے ساتھ وہ یہ کہ وہ اس نے کوشش کی کہ پاکستان کو بولڈ کر دے، لیکن وہ نو بال ہو گئی. اور جو سچویشن ابھر کر سامنے آئی، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے جو دعویٰ کروایا کہ فلاں گروپ نے رسپانسبلٹی کلیم کی ہے، وہ بالکل ایک ان نون نام ہے جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آف شوٹ ہے لشکر طیبہ کا. سوال یہ کہ لشکر طیبہ اپنا آف شوٹ کیوں بنائے گی؟ اگر اس نے کوئی کارروائی کر دی ہے تو لشکر طیبہ ذمہ داری قبول کرے گی. وہاں وہ ان کا ایک بڑا لوپ ہول نظر آیا، وہاں وہ ایک ویکر وکٹ پر نظر آئے. اور اس کے بعد جو بھی باتیں ہوئیں کہ انہوں نے پاکستان پہ ڈائریکٹلی الزام لگایا، FIR کاٹی، یہ ساری آفٹر تھاٹس تھیں. انیشلی ان کی یہ سمجھ میں آیا، کیونکہ جو ماضی میں ضرور یہ الزامات رہے ہیں، سخت الزامات رہے ہیں، لیکن پچھلے چند سالوں میں یہ کراس بارڈر ٹیررزم کے الزامات اس طریقے سے سامنے نہیں آئے. اور یہی جو ہے وہ BJP اسی سے بہت پریشان ہے، اور انٹرنیشنلی جو بہت زیادہ اس معاملے پہ اس لحاظ سے انٹرسٹ نہیں لیا جا رہا، اور وہ اسی وجہ سے. دیکھیے سوال یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے، خاص طور پہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہے، UN ہے، انہوں نے ابھی تک اپنا کوئی ڈیلیگیشن، کوئی نمائندہ پاکستان اور انڈیا بھیجا نہیں ہے.
اگر چیزیں فیس سیونگ کی طرف جاتی ہیں کہ انڈیا اپنی فیس سیونگ چاہے گا، فیس سیونگ ہوگی، تو عین ممکن ہے کہ امریکہ کا کوئی جو ہے ایڈوائزر یا ان کا نیشنل سیکیورٹی کا کوئی بھی نمائندہ پاکستان اور انڈیا کا دورہ کرے اور اس کو ڈی اسکلیشن پر مجبور کیا جائے یا ان سے کہا جائے کہ بات چیت تو ہوئی ہے نا مظہر صاحب، رابطے بھی ہوئے ہیں اور امریکہ کی جانب سے ایک واضح پیغام بھی آیا ہے. نہیں وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے. وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے، لیکن اس رابطے میں ایک چیز ہمارے لیے بھی میٹر آف کنسرن ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب وہ انویسٹیگیشن کی بات کر رہے ہیں تو امریکنز پاکستان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ انڈیا کی انویسٹیگیشن کو، انڈین گورنمنٹ کی انویسٹیگیشن کو اسسٹ کریں یا ہیلپ کریں اس میں، جو کہ ظاہر ہے پاکستان کو بھی قبول نہیں ہے، اور شاید انڈیا بھی وہی پوزیشن لے رہا ہے. ہم نے تو آفر کیا کہ اقوام متحدہ کا ایک کمیشن بنا دیا جائے تحقیقات کے لیے، ہم تو یہ آفر کر رہے ہیں. یہی جو الزام لگا رہے ہیں اسی کی تحقیقات مان لی جائے. نہیں یہی تو میں بات کہہ رہا ہوں بھائی، یہی تو بات کہہ رہا ہوں. سوال یہ ہے کہ آپ جب یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں ڈپلومیٹک کامیابی ہوئی ہے، تو ڈپلومیٹک کامیابی تو ہماری اس صورت میں ہوگی کہ یا تو اقوام متحدہ خود اپنی انویسٹیگیشن کرے، اس معاملے کو دیکھے، اور یا کوئی انٹرنیشنل انویسٹیگیشن ایسی ٹیم بنائی جائے کہ وہ آ کے اس معاملے کو دیکھے. ابھی تک جو پوزیشن ہے وہ یہ کہ وہ انڈیا کے موقف کو قبول تو نہیں کر رہے، وہ انڈیا کی بات کو قبول تو نہیں کر رہے، لیکن وہاں سے یہ بھی نہیں آ رہا کہ کوئی انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کروائی جائے اس معاملے کی. اور اگر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس ہوتا ہے تو کیا اس کو سفارتی جیت سمجھا جائے؟ دیکھیں، اجلاس ہونا کافی نہیں ہے، اہم بات یہ ہے کہ کہیں اجلاس میں کوئی ویٹو نہ ہو جائے. چیز یہ ہے کہ اصل چیز یہ ہے کہ اگر اقوام متحدہ میں کا اجلاس، سلامتی کونسل کا اجلاس ہوتا ہے، دیکھیں اجلاس ایک تو قرارداد پہلے پاس ہوئی، اب دوبارہ اگر اجلاس ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ یا تو کوئی اگر کوئی کمیشن بنا کے یا اس کو کوئی بھی فارم دے دیں، کوئی وفد پاکستان اور انڈیا کا دورہ کرتا ہے، تو یہ آپ کی بڑی سفارتی کامیابی ہوگی کہ کم سے کم آ کے سچویشن کی الارمنگ سچویشن کو دیکھ رہے ہیں. اس لیے کہ ہم سب کو پتہ ہے کہ جنگ ہوگی تو تباہی ہوگی. وہ میں اپنے دعوے کروں، کوئی دوسرا اپنے دعوے کرے، لیکن ہمیں بھی پتہ ہے، انہیں بھی پتہ ہے کہ جب جنگ ہوگی تو جنگ پھر وہی ہوتا ہے کہ جنگ آپ کوشش کرتے ہیں کہ جی ہم تھوڑا سا اسکلیشن کریں پھر ڈی اسکلیشن ہو، ایسا ہوتا نہیں ہے. تو جتنا جنگ ٹلتی رہے اتنا بہتر ہے، جتنا جنگ اوائڈ کی جا سکے اتنا بہتر ہے. اور یہ میرا خیال ہے انڈیا میں بھی یہ بات، اس چیز کو میں انڈین گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا یا ان کے میڈیا کی بات نہیں کر رہا، لیکن جنرلی انہیں بھی پتہ ہے کہ اگر جنگ ہوگی تو پھر جواب آئے گا، اور جواب سخت ہوگا، اور پھر ظاہر تباہی ہوگی. تو کوشش تو میرا خیال ہے ورلڈ کمیونٹی کی یہی ہونی چاہیے کہ جتنی جلدی یہ ٹینشن ڈیفیوز ہو اتنا بہت بہتر ہے، کیونکہ ایک مرتبہ اگر یہ بات چھڑ گئی اور یہ صورتحال اسکلیشن کی طرف چلی گئی، پھر چیزوں کو روکنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. پھر آپ کو انتظار کرنا پڑے گا 10 دن کا، 15 دن کا. بھارت کس کی مانے گا؟ دیکھیں، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اگر یہ پوزیشن لیتی ہے تو بہت اچھا ہے، انیشیٹو ہوگی اور انڈیا پہ پریشر آئے گا انڈیا پہ. جہاں تک امریکنز کا تعلق ہے، امریکنز جو ہے وہ کس طریقے سے موو کرتے ہیں یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. کیونکہ دیکھیں ہمارا ایک پس منظر ہے، ڈاکٹر صاحب بہتر اچھی طرح جانتے ہیں، ایک پس منظر ہے، اور جو ہمارے لیے بہت سی ایسی کیسز میں جہاں ہمارا بہت اسٹرانگ کیس ہو، وہ پس منظر ہمیں لا کے ایک مشکل میں کھڑا کر دیتا ہے. اور یہی سچویشن جو ہے ہمیں اس چیز سے نکلنا ہے. جیسے انتہا پسندی ہے، انتہا پسندی سے ہم جتنی جلدی نکلیں اتنا بہتر ہے. اس صورتحال سے ہم جتنا اپنا امیج کو بہتر کریں اتنا ہمارے لانگر ٹرم میں ہمارے لیے بہتر ہے، کیونکہ انہی چیزوں سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے. رسول بخش رئیس صاحب، آپ کی نظر میں جس روز سے واقعہ ہوا ہے تب سے لے کر اب تک سفارتی محاذ پر بیانے کی جنگ کس نے جیتی ہے؟ دیکھیں، میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت دنیا وہ نہیں سمجھ رہی جو ہندوستان سمجھتا ہے کہ دنیا کو سمجھنا چاہیے. ہندوستان ایک زون میں ہے کہ معاشی ترقی، عسکری طاقت اور سطح پر جو امریکہ کے ساتھ انہوں نے تصویراتی رابطے انتہائی طور پر گہرے کیے ہیں اور ان کو وسعت دی ہے. تو ان کا خیال یہ تھا کہ
जिस अंदाज से इल्ज़ाम तराशी पाकिस्तान पर की है और जिस अंदाज में वो पाकिस्तान का नक्शा दुनिया के सामने रखना चाहते हैं, वो उसी तरह से दुनिया उसको कबूल कर लेगी। लेकिन हमने ये देखा है कि उन्होंने मशवरा ये दिया है कि आप तामुल बर्दाश्त का मुजाहरा करें और मुज़ाकरात करें, संजीदगी से इस मसले को लें, और जो पाकिस्तान की तरफ से कोशिश हुई है कि मुज़ाकरात होने चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, तो मेरा ख़्याल ये है कि तमाम तर दुश्वारियों के बावजूद मजमूई तौर पर पाकिस्तान की सफारतकारी अभी तक काफ़ी मौसर रही है कि पाकिस्तान का मुकदमा पेश करने में और हिंदुस्तान के मुकदमे में काफ़ी दरारें जो बिल्कुल उनके अपने ही बयाने के अंदर मौजूद हैं, उनको दुनिया के सामने रखने में पाकिस्तान की सफारतकारी ने बहुत मौसर किरदार अदा किया है। ठीक है। अच्छा रसूल बख्श साहब, एक तरफ ये तो अभी 10 दिन भारत का बयानिया है मोदी सरकार का, एक तरफ वो अपने बयानिए के दबाव में है और दूसरी तरफ आलमी बरादरी का भी दबाव अब हमें आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो भारत की तरजीह क्या होगी? मेरा ख्याल ये है कि ये मोदी सरकार का जिस तरीके से जहन काम करता है और जिस अंदाज में वो हिंदुस्तान को अंदरूनी तौर पर उन्होंने तब्दील किया है और जिस अंदाज में फिर पाकिस्तान की तरफ उन्होंने पिछले 15 साल से एक पॉलिसी इख्तियार कर रखी है, उसके तनाजुर में आप देखें तो आप वो जो एक रैशनल कैलकुलेशन होती है मोदी सरकार के साथ कि एक ऐसी मैशत या मुल्क को जो तरक्की कर रहा है, तरक्की पजीर है, उसको ये देखना चाहिए कि अगर जंग होती है पाकिस्तान के साथ तो ज़ाहिर है कि उसकी जो सरमायाकारी वहाँ पे लोग करते हैं और जो सनतें और तिजारत है, बाकी चीज़ें हैं, उनके ऊपर बहुत मनफी असर पड़ेगा। एक दफ़ा आप लोगों को याद होगा कि हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला करने के इस तरीके से कोई तैयारी की थी तो सिर्फ एक वो एडवाइजरी आई थी अमेरिका की तरफ से कि अमेरिका के शहरियों को हिंदुस्तान की तरफ नहीं जाना चाहिए। तो कई सिर्फ चंद दिनों के अंदर अरबों डॉलर्स की ये उनकी तिजारत को खसारा हुआ था। तो अगर जंग होती, यही चीज़ सोचने की कि अगर कोई रैशनल थिंकिंग है न्यू दिल्ली में तो वो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठेंगे और पाकिस्तान जिस तरीके से कह रहा है, हम कह रहे हैं कि दुनिया का कोई इदारा आप लें, हम एक दूसरे के साथ मिल के तहकीक करते हैं। ये नहीं है कि आप तहकीक करें, आप प्रोसिक्यूटर भी हों, आप जज भी हों, आप फैसला भी दें, ऐसा तो हम किसी सूरत में कबूल नहीं करेंगे। लेकिन आलमी इदारा सामने आता है तो हम हर किस्म का ताउन करने के लिए तैयार है। या हमारे दोस्त हैं, मुश्तरका दोस्त हैं, सऊदी अरब है, यूएई है, चाइना है, अमेरिका है, अगर वो मिल के कोई ऐसा कदम उठाते हैं तो हम उनके साथ भी ताउन करने के लिए तैयार हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि ये समझा जाए कि इसके नताइज क्या निकल सकते हैं कशीदगी के, और फिर कशीदगी से अगर जंगी कैफियत पैदा होती है तो उसके नताइज सारे खित्ते के लिए। ये समझना कि पाकिस्तान गज़ा है और हिंदुस्तान पाकिस्तान तो जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहा है और हमें इदराक भी है, इसलिए हम बारहा कह रहे हैं कि अगर पहल होगी तो वहां से होगी, लेकिन उसके बाद जंग क्या रुख इख्तियार करेगी ये फैसला हम करेंगे। इसी मामले पर हमें मजीद भी बात करनी है। इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। एक तरफ भारतीय सिपा सलार हैं जो तल्ख सवालों का सामना न कर सके, दूसरी तरफ वहाँ की आवाम जो अपनी ही हुकूमत पर उंगलियां उठा रही है और वहाँ की अपोजिशन जो खुद अपनी ही हुकूमत को नाकामी करार दे रही है सिक्योरिटी की, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान में हमारी फ़ौजी क़यादत पुरअज़्म है और सियासी क़ुव्वतें मुत्तहिद दिखाई दे रही हैं। और अगर आवाम की बात की जाए तो जंग का सुनकर वो इंतहाई इत्मीनान में दिखाई दे रहे हैं। और अगर सोशल मीडिया की मीम्स देखी जाए जहाँ पर एक तूफ़ान है मीम्स का और वो यही बता रहे हैं कि हम डरने वाले नहीं हैं सिवाय अल्लाह के। तो सलमान साहब, ऐसे मौके पर अगर हम कंपैरिजन करें दोनों ममालिक का तो यहाँ और वहाँ में आपको कितना फ़र्क दिखाई दे रहा है? देखिए, हमें यहाँ की बात करनी चाहिए कि क्या वजह है कि पाकिस्तानी कौम पर कोई खौफ व हरास सवार नहीं है। तो इसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान की लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप, मुंतखब लीडरशिप और अस्करी लीडरशिप यकसू है।
संजीदा है। और जहाँ तक आपने सिपा सालार की बात की है तो मैं समझता हूँ कि वो कहते हैं ना कि जब दिल में ईमान और सीने में कुरान और तरजीह पाकिस्तान हो तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और मैं समझता हूँ कि एक वक्त था कि जब एक सिपा सालार पेट्रोल की बात करता नज़र आता था, ये तो खुद जाके अगले बॉर्डर पे अपने जवानों के साथ ये कहता, एक मैसेज देता नज़र आ रहा है कि मुहिम जोई की तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। और वो जो आपने अपनी इब्तदाइये में एक बात कही थी कि पाकिस्तान के ISPR ने दुरुस्त कहा कि अगर जंग शुरू की तो फिर अगला फैसला हम करेंगे। तो ये बात मैसेज है, और मेरा ख्याल ये मैसेज अगर कोई समझता है तो सिर्फ भारत की लीडरशिप पे, तो वो जो उस पे जो जंगी जुनून सवार था ना, वो मेरा ख्याल अफाका होता नज़र आ रहा है, ऐसा ऐसा उतर रहा है। वो जो एक खौफ और राज की फ़ज़ा पैदा करके वो समझ रहा था कि शायद पाकिस्तान के अंदर कोई इंतशार होगा, खलबशार होगा। हमें मेरा ख्याल पाकिस्तानी कौम ने साबित कर दिया है कि जब भारत जैसा दुश्मन सामने होता है तो कौम मुतहद होती है। और अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान की सारी लीडरशिप यकसू है, संजीदा है। पाकिस्तान की मैं यही पॉइंट आगे लेकर बढ़ना चाह रही हूँ। डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में इस वाक़े ने पाकिस्तानी सियासत को किस अंदाज में बदला है? देखिए, जब ये सूरत हाल पैदा हो कि मुल्की सालमियत को ख़तरा, और ख़तरा भी एक रवायती दुश्मन से हो, तो फिर नेशनलिज्म की फोर्सेस स्ट्रॉन्ग हो जाती हैं। ठीक है। और वो चूँकि इस वक्त एक नेशनलिस्ट फ्रेमवर्क है, उसकी वजह से जो भी झगड़े सियासत में थे वो मौजूदा कॉन्टेक्स्ट में बेमाने हो जाते हैं। और फिर ये है कि जहाँ तक सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का है, तीनों सर्विसेज का है, ज़ाहिर है कि उनको फ्रंट पे फेस करना होता है, तो उनमें भी एक डिटर्मिनेशन इसलिए बढ़ जाती है कि कौम की सपोर्ट भी उनको बढ़ जाती है इस कॉन्टेक्स्ट में। तो अगर कौम की सपोर्ट जब बढ़ेगी सिक्योरिटी फोर्सेस को, तो सिक्योरिटी फोर्सेस और ज़्यादा चुस्त हो जाती हैं। इसी तरह जब डिप्लोमेसी में भी देखा कि पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू चल रहा है, तो उससे भी कॉन्फिडेंस जो है वो हमें नज़र आता है। अब ज़रूरत इस बात की है कि हम इस वक्त जो गुडविल पाकिस्तान के अंदर निज़ाम के लिए, रियासत के लिए, सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए मौजूद है, उस स्पिरिट को कायम रखने के लिए कोशिश करें कि जब ये हालात नॉर्मल हो जाएंगे, जब इंडिया का जुनून कम हो जाएगा, तो फिर आप पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत में जो है ना इस माहौल को कायम रखने की कोशिश करें। ठीक है। मज़हर अब्बास साहब, आपकी नज़र में हमारी फ़ौजी क़यादत का जुर्रतमंदाना अज़्म और मौक़िफ़ किस तरह से रिफ्लेक्ट कर रहा है हमारी आवाम पर? देखिए, पाकिस्तान की कौम दिफाई मामलात में हमेशा से, आज से नहीं हमेशा से फ़ौज के साथ खड़ी होती है और खड़ी रही है हमेशा से। जब सियासी मामलात होते हैं वहाँ इख्तिलाफ राय होता है, वहाँ दो राय होती हैं कि किसको सियासत में आना चाहिए, किसको नहीं आना, ये सियासी गुफ्तगू होती है। लेकिन जब भी पाकिस्तान में कोई ऐसा मौका आता है कि जहाँ हमें ये ख़तरात होते हैं, जहाँ जो है वो जंगी सूरत हाल पैदा हो जाती है, चाहे वो 65 हो, चाहे 70s हो, कोई भी ऐसी सिचुएशन होती है, तो आप तारीख़ी तौर पे देखें, ये पाकिस्तानियों के ब्लड का हिस्सा है ये, कि वो ऐसे मामलात में हमेशा जो है वो जो है फ़ौज के साथ खड़े होते हैं, हुकूमत के साथ खड़े होते हैं, जितना भी इख्तलाफ हुकूमत से हो। लेकिन बात जो है, और इस चीज़ को मेरा ख्याल है इस चीज़ को आगे लेके जाने की ज़रूरत है। ठीक, कि किसका क्या रोल है और क्या रोल रहना चाहिए, ये चीज़ जो है ये आपको एक मजबूत कौम बनाती है। और इसी चीज़ को हमें जो है आगे लेके जाने की ज़रूरत है कि आज तमाम तर अपोजिशन आपके साथ खड़ी है, आज तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद वो हुकूमत के फ़ैसलों के साथ खड़े हैं, वो पार्लियामेंट के फ़ैसलों के साथ खड़े हैं, वो फ़ौज के साथ खड़े हुए हैं। इससे ये चीज़ आपको सबक सिखाती है कि जब ज़माना अमन हो तब हम क्यों नहीं मुत्तहिद रहते हैं, तब हम क्यों नहीं चीज़ों को बेहतर बनाने की कोशिश करते, हम एक जंगी सूरत हाल में ही क्यों मुत्तहिद होते हैं, हम एक ऐसी सूरत हाल में ही क्यों मुत्तहिद होते। तो ये जो है, अगर आप अमन के दौर में भी इसी तरह मुत्तहिद रहें तो आप इकोनॉमिकली ग्रो करेंगे, आप पॉलिटिकली ग्रो करेंगे, और जब इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली ग्रो करेंगे तो आप नेशनल सिक्योरिटी के मामले में और मजबूत हो जाएंगे। बिल्कुल, इसे यूनिटी की ज़रूरत है, लेकिन ये यूनिटी पहले सियासी क़ुव्वतों में होगी, तभी अवाम में तकसीम भी ख़त्म हो सकेगी। तो रसूल बख्श रईस साहब, आपकी नज़र में सियासी महाज पर तनाव के बाद इत्तेहाद की सूरत हाल ये क्या ज़ाहिर करती है? ये अवाम का जज्बा है, और अवाम का रुख हमेशा सलामती की तरफ होता है, और स्टेप जो हमारी सलामती के इदारे हैं
जब वो दुश्मन के सामने खड़े हो जाते हैं तो अवाम भी उनके साथ खड़ी हो जाती है। ये अवाम का जज्बा मैं समझता हूँ, और ये अवाम का जज्बा ना होता तो ग़ालिबन हमारी सियासी ताकतें उसी तरीके से मुंतशिर रहती जिस तरह से कि आम हालात में हम देखते हैं। अगर वो मुत्तहद नज़र आते हैं तो उन्होंने यही देखा है कि अवाम का रुख क्या है। अवाम हमेशा पाकिस्तान की सलामती के लिए और कौमी हम आहंगी के लिए, और पाकिस्तान के अवाम कभी नहीं चाहते कि हमारी सियासी ताकतें इसी तरीके से एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ती रहें, बल्कि वो मुत्तहद रहे। तो ये जो ख़तरा एक बड़ा है और हिंदुस्तान की तरफ से जब पाकिस्तान को ललकारा गया है तो पाकिस्तान के हर समाजी तबके में, देहातों में, शहरों में, हर पेशे से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने हमेशा यही कहा कि यही तो हमारा वतन है, यही तो हमारी रियासत है, यही तो हमारा मुल्क है। जो इसकी दिफा के लिए खड़े होते हैं वो उनके साथ तारीख़ी तौर पर भी और आज भी खड़े हुए हैं। तो फिर जो सियासतदान हमें एक दूसरे के साथ लड़ाते हैं, सियासी जंगें करते हैं, तकसीम करते हैं, तो उनके लिए कोई गुंजाइश नहीं रही कि जज्बा इतना बड़ा है पाकिस्तान के अंदर, इकट्ठा मिल के एक बड़े दुश्मन का मुकाबला करने के लिए। तो ये एक सबक है यहाँ के अवाम में सियासतदानों के शऊर लिए। है और हुकूमत और सिविल और अस्करी क़यादत जो है वहाँ मेच्योरिटी दिखाई देती है एज़ कम्पेयर टू भारत। प्रोग्राम में हम वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।